हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब। आज की मेरी कहानी बहुत ही मस्त है, तो हमारी कहानी को एंड तक सुनिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें। मेरा नाम अंबर है और इस वक्त मेरी उम्र 30 साल है और मेरा ताल्लुक लाहौर की एक खुशहाल लेकिन रिवायती किस्म की फैमिली से है। मैं 4 भाइयों की अकलौती और सबसे छोटी बहन हूँ। अकलौती होने के जहाँ बहुत से फायदे हैं, वहाँ एक नुकसान ये भी है कि सारे भाई अपने अकलौती बहन पर कड़ी निगाह रखते हैं और बेचारी पर बचपन से ही बेजा पाबंदियां लगा दी जाती हैं। लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि होने वाली बात होकर रहती है, यहाँ मैं आपको एक अजीब बात बताऊंगी कि मैं वक्त से बहुत पहले ही जवान हो गई थी और शुरू ही में मुझे इसके बारे में कुछ न कुछ अंदाजा हो गया था। इसकी वजह ये थी कि घर में एक तो सभी मर्द थे और जो एक औरत थी वो मेरे सबसे बड़े भाई फैज की बीवी थी, जो जाहिर अपने खावंद के साथ सोती थी। इसीलिए मेरा इनके साथ सोना बहुत मुश्किल था और मसला ये था कि मुझे अकेले सोते हुए बहुत डर लगता था। इसीलिए चारों न चार मेरे वालिदैन मुझे अपने साथ सुलाते थे, लेकिन वो मुझे अपने साथ पलंग पर नहीं सुलाते थे, बल्कि उन्होंने मेरे सोने के लिए एक छोटी सी चारपाई बनवाई हुई थी जहाँ पर मैं सोती थी, जबकि पलंग पर मेरे वालिदैन सोते थे। मेरे वालिदैन बहुत एहतियात करते थे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो बेएहतियाती भी कर लेते थे। इस सिलसिले में एक वाकया बताती हूँ। वो कुछ यूं है कि ये तो मुझे याद नहीं कि उस वक्त मेरी उम्र क्या थी, लेकिन इस उम्र में देखा गया एक सीन मेरे जहन में नक्श है। आज मुझे ऐसा लगता है कि ये सब अभी अभी मेरे सामने हो रहा है। ये नीम सर्दियों के दिन थे, मतलब ये कि अभी सर्दियां पूरी तरह से नहीं आई थी। दिन को मौसम ठीक, लेकिन रात को बड़ी ठंड हो जाती थी और आपको हल्का सा कंबल या चादर लेना होता था। ये उन्हीं रातों में से एक रात की बात है। मैं हस्बे मामूल अब्बा अम्मा के पलंग के साथ बिछी एक चारपाई से पर सो रही थी। रात का पता नहीं कौन सा पहर था। अचानक कुछ आवाजों से मेरी आंख खुल गई। कमरे में जीरो का बल्ब लगा हुआ था और इस 0 वॉट के बल्ब से हल्की फुल्की रोशनी फूट रही थी। अभी मैं इन आवाजों पर गौर ही कर रही थी कि कमरा एक बार फिर आवाजों से गूंज उठा। इस दफा इनकी आवाज पहले की निस्बत थोड़ी ऊंची थी। इसी में मुझे अंदाजा हुआ कोई जनाना आवाज में एक तेज आवाज सुनाई दी और मैंने डरते डरते आवाज की सिम देखा तो वहां का मंजर देखकर मेरा दिल धक रह गया। क्या देखती हूँ कि पलंग पर मेरी अम्मा सीधी लेटी हुई थी और अम्मा अब्बा के साथ बातें कर रही थी। मैंने कान लगाकर सुना तो वो कह रही थी, मैं हैरान थी कि अब्बा अम्मा को बार बार क्यों मारे जा रही हैं। मेरे घर में अम्मा का खासा होल्ड था और आम हालत में अब्बा अम्मा से खासे डरते थे, लेकिन इसके बावजूद अब्बा अम्मा को मारे जा रहे थे और अम्मा बजाय इनको मना करने के इनको और हिम्मत दे रही थी। खैर मैं बिस्तर में दुबकी चुपचाप अम्मा अब्बा की ये लड़ाई देखती रही, जिसमें कि अब शिद्दत आती जा रही थी और अम्मा अब्बा की फरमाइश पर इनको मजीद मार रहे थे और इसके साथ ही अम्मा के चिल्लाने की आवाज तेज से तेज तर हो रही थी, जिसे सुनकर अब्बा ने थोड़े करख्त लहजे में बात की। इनका पलंग बुरी तरह से हिलने लगा और फिर इसके साथ ही मेरे कानों में अब्बा की कपकपाती हुई आवाज सुनाई दी और इसके साथ ही अब्बा ने एक बड़ी सी चीख मारी। मैं अब्बा अम्मा का ये तमाशा देख रही थी और मेरा दिल धक धक कर रहा था। मेरी समझ में न आ रहा था कि आखिर ये माजरा क्या है, लेकिन फितरतन चूंकि मैं काफी बुज़दिल और खामोश तबा वाक़ई हुई थी, इसीलिए सुबह उठकर मैंने इस बात का तज़किरा किसी से नहीं किया। इसके बाद हफ्ते में 1-2 बार तो ये ड्रामा जरूर देखने को मिल जाता और फिर मुझे आहिस्ता आहिस्ता इनकी लड़ाई भी कुछ कुछ समझ में आना शुरू हो गई। फिर जब मैं थोड़ी बड़ी हुई तो अम्मा अब्बा की लड़ाई सारी की सारी समझ में आ गई। फिर शायद इनको कोई शक हो गया, ये जाने क्या बात थी कि कुछ अरसे बाद मेरे वालिदैन ने मुझे एक अलहदा कमरा दे दिया। इस दौरान मुझे पूछता सोचता तो एक दिन मेरी सबसे बड़ी भाभी, जो कि फैज भाई की बीवी और रिश्ते में मेरी कजन भी लगती थी, इसने मुझे अपने पास बुलाया और आज के बाद मैंने किसी भी सूरत दुपट्टे को अपने सीने से नहीं हटाया और फिर इसके साथ ही मेरा घर से बाहर निकलना बंद हो गया। वरना इससे पहले मैं मोहल्ले में बगैर रोक टोक फिरा करती थी। मेरे अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा होना शुरू हो गई। मुझे इतनी ज्यादा बेचैनी होती कि मैं बता नहीं सकती। फिर एक दिन की बात है कि मैं नहाकर बालों में ब्रश कर रही थी। पहले तो मैंने इस खुजली को इग्नोर किया, फिर जब खुजली ने शिद्दत इख्तियार कर ली तो मैंने इस जगह को खुजाना शुरू कर दिया, लेकिन फिर भी मेरी तसल्ली ना हुई। मैं जितना इस जगह को खुजाती जाती, मुझे इस काम में इतना ही ज्यादा मजा आता रहा। खारिश तेज हो गई और मैं इसे और भी तेज तेज खुजाने लगी कि अचानक मेरे जहन में एक आइडिया आया
اور میں نے فوراً ہی اس پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا اور جلدی سے جا کر اپنے دروازے کو جو پہلے ہی بند تھا اس کو لاک کیا اور اس کے بعد ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی۔ میں شیشے کے اور قریب ہو گئی اور پاس پڑے اسٹول پر ایک پاؤں رکھا اور شیشے میں دیکھنے لگی کہ سب کچھ تو میں نے کر لیا، لیکن میرا تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ میں اس بارے میں جاننا چاہتی تھی کہ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ میں ڈر کی وجہ سے کسی سے بھی بات نہ کر سکتی تھی۔ وجہ وہی گھر کا سخت اور روایتی سا ماحول۔ میں اسکول جاتی، اسکول ابا چھوڑتے اور واپسی میں اپنی دوست نسرین کے ساتھ آ جاتی۔ اس کا گھر ہمارے گھر سے 1-2 گلیاں پہلے آتا تھا، جبکہ اسکول ہمارے گھر سے 5-6 گلیاں دور تھا۔ میرے لڑکپن کا دور کا قصہ ہے۔ اس وقت میں ٹین ایج میں تھی اور میری جوانی کی اٹھان بہت زبردست تھی۔ میری خوبصورتی کی سبھی تعریف کرتے تھے۔ ایک دن کی بات ہے کہ حسب معمول چھٹی کے بعد میں نسرین کے ساتھ خوش گپیاں کرتے ہوئے گھر کی طرف لوٹ رہی تھی کہ اتنے میں نسرین کا گھر آ گیا اور وہ مجھے بائے بائے کرتے ہوئے چلی گئی کہ ایک لڑکا مسلسل مجھے گھور رہا تھا اور مجھ سے بات کرنے کی کوشش، لیکن میں نے اس کو اگنور کیا اور ڈر کے مارے سے کوئی بات نہیں کی۔ پتہ نہیں وہ لڑکا کہاں سے نازل ہو جاتا تھا، ساتھ ساتھ چلنے لگتا۔ شروع میں تو مجھے الجھن ہوئی، لیکن آہستہ آہستہ میں بھی اس کا انتظار کرنے لگی۔ میں بہت بزدل تھی، اپنے بھائیوں سے بہت ڈرتی تھی اور مجھے پڑھائی کا بہت شوق تھا۔ میرے بھائیوں نے صاف کہا تھا کہ اگر ایسی کوئی بات ہوئی تو تمہیں اسکول سے اٹھا لوں گا۔ ابھی سے میرے سینے کی اٹھان ایسی غضب کی تھی کہ جب بھی میں سینہ تان کر چلتی تھی تو بڑے بڑے لوگوں کے دل ہل جاتے تھے، اور یوں میرے اس لڑکے سے جس کا نام سمیر تھا دوستی ہو گئی۔ پہلے تو اس نے خطوط پر رومانوی باتیں کی جن کو پڑھ کر میں سپنوں کی دنیا میں کھو جاتی۔ آہستہ آہستہ میں اس کی خط کی عادی ہوتی گئی اور ہماری دوستی کی ابتدا ہو گئی۔ وہ اکثر مجھ سے ملنے کی درخواست کرتا اور اس کے ساتھ ساتھ خطوط کا سلسلہ بھی جاری رہتا۔ وہ اکثر مجھ سے ملتا اور آتے جاتے رستے میں مجھے چھوتا۔ مجھے اس کا چھونا اچھا لگتا۔ اس کا اصرار بڑھتا جا رہا تھا۔ ہمارے گلی کے نکڑ پر ایک ایسا گھر بھی پڑتا تھا جس میں ایک باڑ لگی ہوئی تھی اور گھر کو 3 طرف سے گھیر رکھا تھا۔ ان کے مین گیٹ سے اندر داخل ہو تو گیٹ کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا لان تھا اور اس کو لان کے کونے میں درخت اکٹھے ہی لگے ہوئے تھے جن کی وجہ سے وہاں ایک چھوٹی سی آڑ بن گئی تھی، اور ان درختوں سے ہٹ کر یعنی کہ ایک سائڈ پر اس گھر کا گیٹ تھا۔ اس گھر میں 2 ہی لوگ رہتے تھے، ایک میاں اور ایک اس کی بیوی۔ یہ دونوں ہی خاصے بوڑھے تھے۔ مرد تو کام کے لیے صبح سویرے ہی گھر سے نکل جاتا، جبکہ خاتون گھر میں اکیلی ہی رہتی تھی۔ ان کے بچے وغیرہ بھی نہیں تھے۔ یہ سب باتیں مجھے سمیر نے بتائی تھی۔ اسکول سے واپسی پر حسب معمول اس نے ملنے کی تکرار کی تو میں نے بھی اسے روز والی بات کی کہ تم جانتے ہو کہ میرا گھر سے نکلنا کتنا مشکل ہے۔ تب وہ کہنے لگا کہ اچھا ایسا کرو کہ تم مجھ سے یہاں ہی مل لو۔ میں نے کہا روز تو ملتی ہوں، لیکن اس نے حسرت سے کہا کہ ایسے نہیں، میں تم سے گلے ملنا چاہتا ہوں، تم سے جی بھر کے باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے اس کو کہا کہ اس گلی میں تو ہم روزانہ ہی ملتے ہیں۔ تو تب اس نے اس باڑ والے گھر کے بارے میں تفصیل کے ساتھ بتلایا اور ساتھ ہی کہا کہ ہم اس جگہ مل سکتے ہیں۔ ویسے بھی گرمیوں کی چھٹیاں ہونے والی تھیں۔ سمیر کو ایک دن پہلے ہی اس جگہ کے ملنے کا میں نے ایک دن پہلے ہی سمیر کو بتا دیا کہ میں کل ملوں گی۔ چنانچہ اس دن پروگرام کے مطابق میں جلد ہی اسکول سے باہر آ گئی اور ادھر ادھر دیکھا تو تھوڑا آگے مجھے سمیر نظر آیا اور اس نے اشارے سے بتلایا کہ وہ اسی باڑ والی جگہ درختوں کے پاس ہی ہوگا، میں سیدھی وہاں آ جاؤں۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور سر ہلا دیا۔ میرا اشارہ دیکھ کر وہ واپس مڑا اور چلا گیا، اور اسے جاتے دیکھ کر میرے سارے بدن میں ایک عجیب سی سنسنی پھیل گئی۔ کیونکہ یہ میری پہلی ڈیٹ تھی اس لیے میری ٹانگیں بھی کانپ رہی تھیں اور دل بھی بہت کر رہا تھا کہ میں جا کر سمیر کے گلے لگ جاؤں۔ نسرین سے الوداع کرتے ہوئے میں اس باڑ کی طرف چلنے لگی۔ میں نے کن اکھیوں سے ساری گلی کا جائزہ لیا، لیکن وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ پوری گلی سناٹا تھی۔ وہاں پہنچ کر میں نے ایک دفعہ پھر چاروں طرف کا جائزہ لیا اور مطمئن ہو گئی اور سمیر سے پوچھا کہ اس نے یہ جگہ کیسے ڈھونڈی۔ میری بات سن کر سمیر نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور محبت بھرے لہجے میں کہنے لگا، محبت سب کرواتی ہے میری جان، اور اس کے ساتھ ہی اس نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیا۔